बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज एक मरतबा आप सबके सामने फिर हाजिर हूँ और मेरा आज का जो टॉपिक है वी लॉग जिस पे मैं करने जा रहा हूँ वो है एक आपकी जो बेसिक हेल्थ के हवाले से यहाँ पे जो रूरल हेल्थ सेंटर और यहाँ पे जो आपके बेसिक हेल्थ यूनिट्स मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल लेवल पे और मुख्तलिफ मवाज़ियात में बने हुए हैं और ये पिछले कई डिकेड से ये एक सिस्टम चला आ रहा है और लोकल हवा लेवल पे एक ग्रास रूट लेवल पे लोगों को एक हेल्थ की एक फैसिलिटी प्रोवाइड करने की कोशिश की गई, जिसमें मुख्तलिफ अदवार में उसमें बेहतरी भी आती रही और मुख्तलिफ अदवार में वो मसाइल का शिकार भी रहे ये इदारे। लेकिन क्योंकि वहां पे एक पैरामेडिकल स्टाफ, एक मेडिकल स्टाफ जो वहां पे तैनात हुए, जिनकी बाकायदा तौर पे रिक्रूटमेंट्स हुई, कुछ कन्फर्म हुए, कुछ कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर फिर बाद में गवर्नमेंट की पॉलिसीज चेंज होती रही, लेकिन किसी ना किसी हवाले से अवाम को एक सहूलत उससे वहां पहुंचती रही और आज भी अवाम को एक सहूलत जो है वो वहां से वहां पहुंच रही है। और हजारों ऐसे लोग हैं कि जो वहां पे खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। मुख्तलिफ कंपेन्स जब चलती हैं, जब बच्चों को पोलियो के हवाले से कतरे पिलाने की बारी आती है, जब और मुख्तलिफ किस्म की ऐसी लोगों को डोर स्टेप के ऊपर जब हेल्थ की फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं, तो वही पैरामेडिकल स्टाफ या वही मेडिकल स्टाफ गांव गांव, करिया करिया, गली गली और हर दरवाजे पे जाके लोगों को वो एक सहूलत वहां पहुंचाते हैं। इसके साथ साथ वो जो सेंटर्स बने हुए हैं, बेसिक हेल्थ यूनिट हो या रूरल हेल्थ सेंटर हो, तो वहां पे भी तकरीबन हर वक्त एक ऐसा सेटअप एक मौजूद होता है कि जहां पे लोग जाके अपनी फर्स्ट एड ले सकते हैं, उनको बेसिक ट्रीटमेंट मिल सकती है। इसी तरीके से लड़ाई झगड़ों के हवाले से वहां पे लोगों के एमएलसीज वगैरह हो जाते हैं और उसके बाद फिर एक बर्डन जो है वो डीएचक्यू हॉस्पिटल और तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल जो होते हैं उनसे कम होता है। यही पोजीशन हमारे चकवाल के अंदर भी है कि यहाँ भी एक ऐसा सेटअप मौजूद है और पिछले कई डिकेड से, साल से वो सिस्टम एक चला आ रहा है। लेकिन आजकल एक गवर्नमेंट ने, प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने एक ऐसी पॉलिसी बनाई कि जिसकी वजह से पिछले तकरीबन 5-6 दिनों से पूरे पंजाब के अंदर इस माह मुकद्दस रमजान के महीने में वो हजारों मुलाजमीन जो खा पैरामेडिकल स्टाफ हो, खा मेडिकल स्टाफ हो या खा उस हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर किसी भी और हवाले से कोई बंदा खिदमत सर अंजाम दे रहा है, खा वो क्लास 4 हो या जो भी हो, उनकी नौकरियों को खतरे में डाल दिया गया। उन बुनियादी जो हेल्थ के यूनिट्स हैं उनको किक आउट करने की कोशिश की जा रही है गवर्नमेंट के सिस्टम से और उनको प्राइवेट करने की एक कोशिश की जा रही है और मंसूबा बना दिया गया, जिससे उन हजारों एक तो मुलाजमीन, पैरामेडिकल स्टाफ और मेडिकल स्टाफ के बेरोजगार होने का शदीद खतरा पैदा हो गया। और दूसरा एक बहुत बड़ा ये एक सवालिया निशान गवर्नमेंट के ऊपर बन गया कि गवर्नमेंट क्या इतनी नाकाम हो चुकी है कि कभी तो हम अपनी म्यूनिसिपल कमेटी के हवाले से मुलाजमीन सारे एक ठेकेदार के हवाले हम कर रहे हैं और वही मुलाजमीन ठेकेदार के पास जाके ठेकेदार उनसे काम ले रहे हैं और हमारे वहां पे जो सरकारी जो मुलाजम या सरकारी जो इदारे क्या वो इतने नाकाम हो चुके हैं कि वो उनसे काम नहीं ले सकते। और क्या हमारी गवर्नमेंट इतनी इसमें कमजोर हो चुकी है कि ये जो पिछली कई दहाइयों से एक जो सिस्टम चला आ रहा था उस सिस्टम से इतने ये आजिज आ चुके हैं, उस सिस्टम को चलाने में ये इतने नाकाम हो चुके हैं। हालांकि चाहिए तो ये था कि वक्त के साथ साथ ग्रेजुअली इसमें बेहतरी आनी चाहिए थी। और ये दो ऐसी चीजें हैं, हेल्थ और एजुकेशन। ये दो हेल्थ के मुतालिक तो कहते हैं कि ये तो अगर अच्छी सेहत की सहूलियात अगर मुहैया की जाएंगी तो यकीनन वहां पे लोगों के बहुत सारे मसाइल जो है वो हल होंगे। अच्छी एजुकेशन की सहूलत अगर प्रोवाइड की जाएगी तो लोगों के मसाइल, और ये दो ऐसी चीजें हैं कि जिन पे गवर्नमेंट को सबसे पहले इन पे काम करना चाहिए। लेकिन पता नहीं क्यों हमारी गवर्नमेंट इन चीजों से भागती हैं और इन इदारों को प्राइवेट करने की तरफ जा रहे हैं और लोगों को बेरोजगार करने की तरफ जा रहे हैं। तो मेरा आज के इस वीक लॉ के हवाले से रिक्वेस्ट मैं यही करना चाहता हूं कि खुदा रहा
ہمارے جو پالیسی ساز ہیں ان میں ہمارے پارلیمنٹیرینز بھی ہیں، ہماری ایڈمنسٹریشن بھی ہے، ہماری ہیلتھ ایڈمنسٹریشن بھی ہے، جو مختلف سیکٹری پنجاب لیول تک سیکرٹری ہیلتھ تک جاتا ہے، منسٹر ہیلتھ ہیں، ہماری چیف منسٹر بیٹھی ہوئی ہیں. تو ان کو چاہیے یہ کہ ان اداروں کے اندر بہتری لائیں. کئی جگہوں پہ میں نے دیکھا کہ سرکاری بلڈنگز تباہ ہو گئی، انہوں نے ان کے اوپر کسی نے دھیان نہیں دیا. میں اس گورنمنٹ کی نہیں بات کر رہا، اس سے پہلے بھی یہی ہوتا رہا. یہ میری، آپ سب کی، ہم سب کی ذمہ داری ہے، ہمارے نمائندوں کی ذمہ داری ہے، ہماری ایڈمنسٹریشن کی ذمہ داری ہے. یہ ہمارے ملک کا اثاثہ ہیں، یہ ہمارے ملک کے ادارے ہیں، یہ ہمارے ملک کی پراپرٹیز ہیں، یہ ہماری عوام کی پراپرٹیز ہیں. ان کو تحفظ کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اور ہیلتھ کے حوالے سے میری گزارش یہ ہے کہ ان بیسک ہیلتھ یونٹ اور رورل ہیلتھ سینٹر کو، بلکہ کچھ عرصہ پہلے تو یہ ایک منصوبہ بنایا جا رہا تھا، اور شاید اس گورنمنٹ جو آج کل چل رہی ہے ان کے بھی ایک مینیفیسٹو کے اندر ایک بات میں نے یہ دیکھی اور سنی تھی کہ ہم اس سے بڑھا کے ہر گاؤں لیول پہ ایک ڈاکٹر بٹھایا جائے گا، ہر گاؤں لیول پہ ایک ڈسپینسر سرکاری طور پہ موجود ہوگا، اور ہر گاؤں لیول پہ ایک ایسی ہیلتھ اپارچونٹی دی جائے گی اور لوگوں کو مفت ادویات فراہم کی جائیں گی. اور وہ 24 گھنٹے ہفتے کے 7 دن وہ فیسلٹی لوگوں کو اویل ہوگی. لیکن یہ تو نظر آ رہا ہے کہ یہ تو گاؤں لیول پہ کیا، یہ تو یونین کونسل لیول پہ، علاقہ لیول پہ جو ایک وہاں پہ ایک اس قسم کے سیٹ اپ بنے ہوئے تھے، یہ ان کو بھی ختم کر رہے ہیں. تو میں کم از کم اس پہ، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جہاد بھی ہے، احتجاج کرنا ہمارا رائٹ بھی ہے، ایک مثبت احتجاج ہمیں کرنا چاہیے. اس پیرا میڈیکل سٹاف کے ساتھ اور ڈاکٹرز کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتا ہوں. اس چکوال ضلع کی اور اس پنجاب کی پبلک سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوں اور اپنے نمائندوں کو یہ بات بتائیں کہ وہ اسمبلیز میں جا کے کم از کم، ان کا کام ہے پالیسی سازی کرنا. ان باتوں کے اوپر گراس روٹ لیول پہ آپ جا کے دیکھیں کہ وہاں پہ لوگوں کی کیا ضرورت ہے، لوگوں کو کیا فیسلٹیز ہم نے پرووائڈ کرنی ہے. ڈرائنگ روم کے اندر بیٹھ کے جو پالیسیز بنتی ہیں، وہ پالیسیز کبھی بھی پبلک کی ویلفیئر کی نہیں ہوتی ہیں، کبھی بھی عوام کی بہتری میں نہیں ہوتی ہیں. تو خدا را ان اداروں کو تباہ ہونے سے بچائیں. یہ ادارے بنے، ان کے جو اہمیت، ان کی جو افادیت ہے وہ نظر آ رہی ہے. اس کو آپ بہتر کریں، ان لوگوں کو بے روزگار ہونے سے بچائیں. یہ ہماری وہ بہنیں، بیٹیاں، ہمارے بھائی جو سڑکوں کے اوپر جو احتجاج کر رہے ہیں، ان کو آپ ان کے آفیسز میں واپس بھیجیں، وہاں پہ وہ عوام کی خدمت کریں. یہ ادارے گورنمنٹ چلائے، ان کو فیسلٹیز دیں. ادویات جو ہیں وہ لوگوں کو مفت ملنی چاہیے. سب سے بڑا اس وقت جو مسئلہ لوگوں کے لیے ہے وہ ہے مہنگائی پہ پسے ہوئے لوگوں کے لیے، کہ تقریباً ہر گھر کے اندر اگر 7 بندے ہیں تو ان میں سے 5 بیمار ہیں، 10 ہیں تو ان میں سے 8 بیمار ہیں. ڈیلی کی ان کی میڈیسنز، اور میڈیسن ایک ایسی چیز ہے کہ جو آپ کو کھانے کی ضرورت جو ہے وہ بھی سیکنڈری لیول پہ چلی جاتی ہے. پرائمری وہ آپ کے لیے میڈیسن ہوتی ہے جس کی وجہ سے انسان چل رہا ہوتا ہے. تو وہ بھی اگر ہمیں مفت، اگر ایک غریب کو نہیں اویلیبل ہوں گی تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ کا فیلیور ہوگا. تو اس لیے اس حوالے سے ہمیں اس پہ توجہ دینی چاہیے، ہماری گورنمنٹ کو اس پہ توجہ دینی چاہیے، اور ان اداروں کو تباہ ہونے سے بچایا جائے. ان کی جو حیثیت ہے وہ قائم رکھی جائے. یہ جو ملازمین کا، ان کی سروس کو پروٹیکشن ملنی چاہیے. ان کے بارے میں آلریڈی جو قوانین، ریلیونٹ جو لاز موجود ہیں، ریلیونٹ جو رولز موجود ہیں، اس کے اوپر اسٹرکٹ و سینس عمل ہونا چاہیے. اور ان اداروں کو پرائیویٹ بالکل نہیں کرنا چاہیے. اگر پرائیویٹ ہو گیا تو یہ سارا سسٹم تباہ